बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं टैलेंट न्यूज। मैं हूं मोहम्मद हसीब खान। शामिल करेंगे अब तक की अहम खबरें। खवातीन पर तशद्दुद और ज्यादती के वाकयात रुक न सके। लाहौर की फैक्ट्री में 2 लड़कियों से 3 नौजवानों की इज्तिमाई ज्यादती। वारदात के बाद मुलजिम लड़कियों को बांध कर फरार। दोनों लड़कियों को शाहदरा से अगवा करके गुजरपुरा की फैक्ट्री में लाया गया था। पुलिस ने फैक्ट्री मालिक को हिरासत में ले लिया। वाज़ेह रहे कि कुछ अरसा कबल रिंग रोड ज्यादती केस भी इसी थाने की हदूद में हुआ था। ज्यादती के एक के बाद एक वाक़े ने पुलिस की कारकर्दगी पर सवालिया निशान लगा दिया। ग्रेटर इकबाल पार्क में खातून से दस्तराजी का वाकया, केस में अहम पेशरफ्त। मुतासरा खातून ने 155 मुल्जिमान में से 6 को शनाख्त कर लिया। कैंप जेल के बाहर गिरफ्तार मुल्जिमान के वुरसा का एहतजाज। ट्रैफिक की रवानी मुतासिर, बेगुनाह बच्चों को पकड़ा गया, फौरी रिहा किया जाए, लवाहिकीन का मुतालबा। लाहौर हाई कोर्ट ने भी आयशा और साथी रैंबो के खिलाफ दरखास्त नाकाबिले समात करार देकर खारिज कर दी। कराची वाले हो जाएं तैयार, तूफानी बारिशों का सिलसिला शुरू। नशेबी इलाकों में अर्बन फ्लडिंग का खतरा। बारिशों का सिलसिला वक्फे वक्फे से 9 सितंबर तक जारी रहेगा। महकमा मौसमियात ने आगाह कर दिया। बारिश शुरू होते ही शहर कायद के कई इलाकों में बिजली गायब। सिविल एविएशन ने बारिशों के पेश नजर अलर्ट जारी कर दिया। जहाजों को महफूज मकामात पर पार्किंग की हिदायत। जहाजों को आपस में टकराने से बचाने के लिए उनके साथ वजन बांधे जाने के अहकामात। शहर में टीमें भी अलर्ट हो गईं। पंजाब के कई शहरों में बारिश। लाहौर में मूसलाधार बारिश ने जल थल एक कर दिया। सड़कें पानी में डूब गईं। ट्रैफिक का निजाम दरहम बरहम। नशेबी इलाके ज़ेरे आब आ गए। बारिश शुरू होते ही बिजली गायब। महकमे मौसमियात की पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा और बलोचिस्तान के बेशतर इलाकों में गरज चमक के साथ मजीद बारिशों की पेशगोई। हुकूमत का तलबा के लिए एहसन इकदाम। एहसास तालीमी वज़ाइफ प्रोग्राम का इजरा कर दिया गया। बच्चों को 1500 और बच्चियों को 2000 माहाना मिलेगा। वज़ीर आज़म इमरान खान कहते हैं, बदकिस्मती से माजी में बच्चों की तालीम पर तवज्जो नहीं दी गई। मुल्क में 2 करोड़ बच्चे स्कूलों से बाहर हैं। हुकूमत की कोशिश है गरीब बच्चों को तालीम से आरास्ता करे। लड़कियों की तालीम पर भी तवज्जो नहीं दी गई। पढ़ी लिखी खातून अपने माशरे को फायदा पहुंचाती है। नो वैक्सीन नो सर्विस। पेट्रोल लेना है तो पहले वैक्सीन लगवाएं, सर्टिफिकेट दिखाएं। लाहौर समेत पंजाब भर में आज से कोरोना SOPs पर सख्ती से अमल दरामद करवाने का फैसला। पब्लिक ट्रांसपोर्ट में सीट और रेस्टोरेंट्स में खाना नहीं मिलेगा। सर्विसेज सिर्फ वैक्सीनेटेड अफराद को ही फराहम की जाएंगी। शॉपिंग मॉल्स और बाजारों में भी सिर्फ वैक्सीनेटेड अफराद को दाखिले की इजाजत। खिलाफ वर्जी करने वालों को गिरफ्तार कर लिया जाएगा। कोरोना के वार मजीद तेज। एक दिन में 101 अफराद जिंदगी की बाजी हार गए। अमवात की मजमूई तादाद 25,889 हो गई। 3,559 नए मरीज। लाहौर रावलपिंडी में भी कोरोना केसेस में खतरनाक हद तक इजाफा होने लगा। मुस्बत केसेस की शरह 6.63% रही। 93,901 मरीज जेरे इलाज। अब तक 10,43,898 मरीज सेहतयाब हो गए। 17 साल के नौजवानों की आज से कोरोना वैक्सीनेशन शुरू। बैरून मुमालिक जाने वाले 12 साल और जायद उम्र के अफराद को भी आज से बूस्टर डोज लगाई जाएगी। NCOC के मुताबिक आलमी इदारा सेहत ने बूस्टर डोज की मंजूरी नहीं दी। डोज लगवाने वाले अपने नुकसान के जिम्मेदार खुद होंगे। फी डोज की 1270 रुपए मुकर्रर कर दिए गए। सिंध में 9वीं ता 12वीं जमात के तलबा को भी वैक्सीन लगेगी। रूसी वैक्सीन स्पुतनिक की 10 लाख खुराकों पर मुश्तमिल पहली खेप पाकिस्तान पहुंच गई। कल मुल्क भर में 15 लाख से जायद अफराद को वैक्सीन लगाई गई। अवाम इसी जज्बे को बरकरार रखें। असद उमर का ट्विटर पर अवाम के नाम अहम पैगाम। कहते हैं 24 बड़े शहरों में से 20 ने वैक्सीनेशन का हदफ पूरा कर लिया। हैदराबाद, मर्दान, नौशहरा और कोयटा में टारगेट ताहाल पूरा ना हो सका।
الیکشن کمیشن نے پی پی 38 ضمن انتخابات کالعدم قرار دینے سے متعلق نون لیگ کی درخواست مسترد کر دی۔ فیصلے کے مطابق درخواست گزار ضمنی الیکشن کے دوران بدنظمی ثابت نہیں کر سکے۔ فارم 45 اور 46 پر جعلی دستخطوں کا الزام ثابت نہیں ہو سکا۔ متاثرہ فریق چاہے تو الیکشن ٹریبیونل سے رجوع کر سکتا ہے۔ نون لیگ کے امیدوار طارق سبحانی نے دھاندلی کے الزامات پر نتائج کالعدم کرنے کی درخواست کی تھی۔ سندھ ہائی کورٹ میں محکمہ صحت میں جونیئر افسران کو ایکٹنگ چارج دینے کے خلاف سماعت۔ عدالت نے تمام انتظامی عہدوں پر تعینات جونیئر افسران کو ہٹانے کا حکم دے دیا۔ عدالت نے اپنے ریمارکس میں کہا، سینئر افسران کی موجودگی میں جونیئرز کو ایکٹنگ چارج کیوں دیے گئے؟ سیکرٹری صحت پیش ہو کر جواب دیں۔ عدالت کا انتظامی عہدوں کے لیے الگ کیڈر تشکیل دینے کا حکم۔ حیدرآباد میں ٹریفک جیم رہنا روز کا معمول بن گیا۔ اہم ترین شاہراہوں پر بدترین ٹریفک جیم، تجاوزات اور غیر قانونی پارکنگ سٹینڈز کی بھرمار۔ حیدرآباد سمیت اندرون سندھ سے آنے والے شہریوں کو شدید مشکلات کا سامنا۔ شہباز شریف کی زیر صدارت میڈیا ڈیولپمنٹ اتھارٹی سے متعلق پارٹی اجلاس۔ اپوزیشن لیڈر کا میڈیا ڈیولپمنٹ اتھارٹی کے خلاف اپوزیشن کی مشترکہ کمیٹی بنانے کا فیصلہ۔ شہباز شریف نے کہا، پی ایم ڈی اے ایک کالا قانون ہے، ہر فورم پر مخالفت کریں گے۔ مشترکہ کمیٹی بل کے قانونی اور دیگر پہلوؤں کا جائزہ لے گی۔ پی ایم ڈی اے کو روکنے کے لیے تمام آپشنز بروئے کار لائیں گے۔ مریم نواز نے پی ٹی آئی حکومت کی 3 سالہ کارکردگی کو تباہی اور بربادی کی داستان قرار دے دیا۔ ایون فیلڈ کیس میں اسلام آباد ہائی کورٹ میں پیشی کے بعد میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے مریم نواز نے کہا، حکومت سے مفاہمت کا سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ شہباز شریف نے قومی حکومت کی نہیں، قومی مفاہمت کی بات کی۔ پی ٹی آئی جو کچھ کر رہی ہے سب قوم کے سامنے ہے۔ حکومتی پالیسیوں پر تنقید کرتے ہوئے نون لیگ کی نائب صدر نے کہا، کیا کسی نے سنا کہ بجلی سستی ہوئی، اشیاء خورونوش کی قیمتیں کم ہوئیں؟ حکومت نے عوام دشمنی کی مثال قائم کر دی ہے۔ لیگی رہنما شاہد خاقان عباسی کی ایک بار پھر نیب پر لفظی گولہ باری۔ اسلام آباد میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے سابق وزیر اعظم نے کہا، نیب سیاست کو توڑنے جوڑنے اور کرپشن چھپانے کا نظام ہے۔ چیئرمین نیب بتائیں وزیروں کا نیب سے کیا تعلق جو گرفتاریوں کی پیشگوئیاں کر رہے ہیں؟ کل حکومت نے تاریخ کا سب سے مہنگا ایل این جی کا سودا کیا، وہ نیب کو نظر نہیں آیا۔ شاہد خاقان عباسی نے کہا، چینی میں 800 ارب، گندم میں 400 ارب کھا جائیں، نیب خاموش رہے گا۔ ادویات میں 150 ارب کھا جائیں، نیب کچھ نہیں کہے گا۔ ظالم شخص نے اپنا آنگن اجاڑ دیا۔ وہاڑی میں تھانہ صدر کے علاقے 30 WB کی بستی ٹاوریاں والا میں گھریلو جھگڑے پر شوہر نے بیوی اور 3 بچوں کو قتل کر دیا۔ پولیس کے مطابق میاں بیوی میں چند روز سے کسی بات پر جھگڑا چل رہا تھا۔ گزشتہ روز ملزم نے غصے میں آ کر بیوی کے ساتھ بچوں کو بھی کلہاڑی کے پے در پہ وار کر کے موت کے گھاٹ اتار دیا۔ نئی افغان حکومت کا اعلان 3 دن میں متوقع، خواتین بھی شامل ہوں گی۔ طالبان رہنما عباس تغزائی کہتے ہیں، طالبان حکومت میں پرانے چہرے شامل نہیں ہوں گے، ہر قومیت کے نئے اہل افراد کو حکومت کا حصہ بنایا جائے گا۔ ملا عبدالغنی برادر کو رئیس شورا کی ذمہ داری دیے جانے کا امکان، ملا یعقوب کو وزیر دفاع، سراج الدین حقانی وزیر داخلہ، مولوی امیر خان متقی وزیر خارجہ اور ذبیح اللہ مجاہد کو وزیر اطلاعات بنایا جائے گا۔ امریکی صدر نے افغانستان سے انخلا کو کامیابی قرار دے دیا۔ وائٹ ہاؤس میں قوم سے خطاب کرتے ہوئے جو بائیڈن نے کہا، 31 اگست سے قبل انخلا کا آپریشن طالبان کی منمانی ڈیڈ لائن کی وجہ سے نہیں، امریکیوں کی زندگیاں بچانے کے لیے کیا۔ اندازہ نہیں تھا اشرف غنی فرار ہو جائے گا۔ افغانستان میں داعش کی کمر توڑ دی۔ روس اور چین چاہتے ہیں امریکہ افغانستان میں الجھا رہے۔ امریکی صدر کا دعویٰ، کہتے ہیں افغانستان میں 30 دہائی بھی گزارنا قومی مفاد میں نہیں تھا۔ افغانستان سمیت دیگر ممالک میں دہشت گردوں کے خلاف جنگ جاری رکھیں گے۔ اور آئی سی سی نے ٹیسٹ کرکٹ کی رینکنگ جاری کر دی۔ انگلش کپتان جو روٹ ٹیسٹ کے نمبر 1 بلے باز بن گئے۔ کین ولیمسن کا دوسرا نمبر، قومی ٹیم کے کپتان بابر اعظم 7ویں نمبر پر براجمان۔
बॉलर्स की फहरिस्त में ऑस्ट्रेलिया के पैट कमिंस का पहला नंबर, शाहीन शाह अफरीदी 8वें नंबर पर मौजूद। ऑलराउंडर की फहरिस्त में कोई भी कौमी खिलाड़ी जगह ना बना सका। अली शराज की रिपोर्ट आपने जानी। टैलेंट न्यूज से अब तक के लिए इतना ही। मजीद अपडेट्स के लिए देखते रहिए टैलेंट न्यूज।